बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज की वीडियो निहायत ही दिलचस्प है, इसको ज़रूर सुनिएगा और पूरा देखिएगा। अगर आपको पसंद आए तो इसको शेयर कीजिएगा। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी क्या हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम जिंदा है, क्या उनको दायमी हयात अता की गई है। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माना तक तो जिंदा थे और बकौल बाज मूसा अलैहिस्सलाम की वफात के कुछ अरसे बाद बनी इसराइल की हिदायत के लिए मबूस भी हुए। लेकिन इस बात पर थोड़ा सा इख्तलाफ है कि क्या आपको दायमी हयात अता की गई या अमूमी हयात के साथ आपका विसाल हो गया। अक्सर उल्मा इस बात पर मुत्तफिक हैं कि उनको हयात अब्दी अता फरमाई गई और वो कयामत तक जिंदा रहेंगे। हयात की निस्बत बहुत से रिवायात और अकवाल अकाबिर हैं जो सबूत हयात के लिए काफ़ी हैं। ये रिवायात और अकवाल कोई हुज्जत कतई हो सकते हैं और ना इस बहस में ऐसी कामिल हुज्जत की ज़रूरत है, इसलिए कि ये मसला असूल और एतकादात इस्लाम में दाखिल नहीं। यानी अगर आपने ये मान लिया कि हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम जिंदा हैं और अगर वो जिंदा ना हुए तो खुदा न खास्ता दायरा इस्लाम से खारिज हो जाएंगे, या आपने यूं कहा कि आपका विसाल हो चुका है और हकीकतन आपका विसाल नहीं हुआ, तो आपके इस्लाम और ईमान में कोई फर्क आ जाएगा। लिहाजा जो बात आप तक मुस्तनिद रिवायतों तक पहुंची, आप उस पर यकीन कर लें या अपने तौर पर तहकीक कर लें। मुतअद्दिद रिवायतों से हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम को दायमी हयात नसीब होना साबित है। उन अहले इल्म के अकवाल जो अहले इस्लाम के मुक्तदा और आइम्माए दीन समझे जाते हैं उसी की तायीद करते हैं, और बुजुर्गाने दीन औलिया कराम से भी साबित है कि वो जिंदा है। बाज अल्लाह ताला के नेक बंदों को अपनी मुलाकात का शर्फ भी अता फरमाते हैं। जिंदा लोगों की तरह खाते पीते सोते जागते हैं। बाज जलीलुल कदर मुहद्दिसीन जैसे इमाम बुखारी, इब्राहिम हरबी, अबू जाफर मुनादी, अबू बकर बिनुल अरबी रहमुल्लाह अलैह की राय इसके खिलाफ है। वो फरमाते हैं कि हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम को हयात दायमी नहीं दी गई, बल्कि वो दूसरे इंसानों की तरह दुनिया से रुखसत हो गए। और उन असहाब का ये कहना अपनी राय से नहीं बल्कि कुरान करीम की आयात और बेशतर अहादीस मुबारका से वो ये इस्तदलाल पेश करते हैं कि अल्लाह ताला फरमाता है, कुल्लु नफ्सिन जायकातुल मौत, कि सब का अंजाम फना है, हर नफ्स को मौत का जायका चखना है। तो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम कैसे बालातर हो गए, जबकि खुद अल्लाह ताला ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान में एक जगह मुखातिब करके फरमाया कि ये तो हमेशा से होने वाली बात है, हमने आपसे पहले किसी को दायमी जिंदगी नहीं दी। इस वजह से मुंदरजा बाला उल्मा ने ख्याल फरमाया कि खिज़र अलैहिस्सलाम को भी दायमी जिंदगी दिया जाना सही नहीं, जबकि वो उल्माए कराम जो दायमी जिंदगी खिज़र अलैहिस्सलाम के लिए मानते हैं वो कहते हैं कि बेशक अल्लाह ताला ने ऐसी जिंदगी किसी को नहीं दी जिसमें किसी को मौत ना आए, लेकिन खिज़र अलैहिस्सलाम को सूर फूंके जाने तक की तवील जिंदगी अता फरमा दी। सूर फूंके जाने पर तमाम आलिम के साथ वो भी फना हो जाएंगे और इस तरह उन पर भी मौत तारी हो जाएगी। इस तरह उनका जिंदा रहना इस आयत के खिलाफ ना हुआ। एक निहायत सही हदीस है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आज जो लोग रूए जमीन पर मौजूद हैं 100 साल के बाद उनमें से कोई बाकी ना रहेगा। जो उलमाए कराम खिज़र अलैहिस्सलाम की हयात से इनकार करते हैं वो फरमाते हैं कि खिज़र अलैहिस्सलाम अगर मान लिया जाए कि हजूर की ज़ाहिरी हयात मुबारका तक हयात थे तो बामुवज्जब हदीस मुबारक 100 साल के बाद जिंदा नहीं रह सकते। इसके जवाब में दायमी हयात की कायल उल्मा फरमाते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद का ये मुद्दा ना था कि मौजूद लोगों में से एक भी मुतनफ़्फ़िस जिंदा न रहेगा, बल्कि मकसद ये था ये ज़माना बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा, ना ये इंसान बाकी रहेंगे, ना ये हालात, बिल्कुल नए और जदीद लोग मौजूद होंगे। चुनांचे इब्ने उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जो इस रिवायत के बयान करने वाले हैं खुद ही माना बताए हैं। कुछ उल्मा ने ये भी जवाब दिया, खिज़र अलैहिस्सलाम उस वक्त जमीन पर मौजूद ना होंगे, पानी और दरिया पर होंगे। ये भी हो सकता है कि खिज़र अलैहिस्सलाम उस हुक्म में ना आते होंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने जब किसी नबी को भेजा तो पहले उससे ये अहद लिया कि अगर हमारी हयात में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मबूस हुए तो हम उन पर जरूर ईमान लाएंगे, उनकी मदद करेंगे।
याद रहे कि ये इकरार सिर्फ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम की ताजीम के लिए किया गया, वरना अल्लाह ताला खुद आलम है कि कौन शख्स आप सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम के ज़माने तक रहेगा और कौन नहीं। दायमी हयात खिज़र अलैहिस्सलाम को ना मानने वाले उल्मा फरमाते हैं कि अगर वो जिंदा होते तो ज़रूर आपकी बारगाह में हाजिर होते। ईमान लाने के लिए अव्वल तो खिदमत में हाजिर होना ज़रूरी नहीं, अगर हाजिर हो भी गए तो आम नजरों में जाहिर ना होना और पोशीदा रहना मुमकिन है। इसी तरह की कई इल्मी बातें दोनों नजरियात रखने वाले उल्मा के दरमियान है। सच्ची बात तो यह है कि इनकार दायमी हयात खिज़र अलैहिस्सलाम के लिए कोई ऐसी कतई और कवी दलील नहीं है जिसका जवाब ना हो सके। इन मुंदरजा बाला मुहद्दिसीन और उल्मा के अलावा तकरीबन तमाम उल्माए इस्लाम इसी बात के कायल हैं कि हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम जिंदा हैं और कयामत तक जिंदा रहेंगे। मुस्तनिद और मोतबर उल्मा कराम फरमाते हैं कि हयात खिज़र अलैहिस्सलाम पर तबका सूफिया अरफा और सुलह से इस कदर रिवायात मनकूल है कि इस बात पर किसी को इनकार नहीं। इमाम नौवी और इब्ने हजर का भी यही कौल है। अब्दुल वहाब शोरानी फरमाते हैं कि खिज़र अलैहिस्सलाम जिंदा है और कयामत तक बाकी रहने वाले हैं और लोगों की तालीम व तादीब के लिए उनसे मिलते हैं और उनको अल्लाह ताला ने सूरत बदलने की ताकत अता फरमाई है। अल्लाह ताला के औलिया को पहचानते हैं और उनसे मुलाकात करते हैं। अहादीस में दज्जाल की निस्बत बयान किया गया है कि वो एक शख्स को कत्ल करके जिंदा करेगा, लेकिन वो शख्स फिर भी दज्जाल को झूठा कहने से बाज नहीं आएगा। दज्जाल उसको दोबारा कत्ल करना चाहेगा तो ना कर सकेगा। हयात खिज़र अलैहिस्सलाम के मानने वालों में से अक्सर उल्मा की राय में वो शख्स खिज़र अलैहिस्सलाम ही होंगे। हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से भी एक रिवायत है जिससे ये साबित है कि खिज़र अलैहिस्सलाम को हयात दायमी अता की गई। काब अहबार से मखहूल रिवायत करते हैं कि 4 अंबिया जिंदा हैं, ईसा अलैहिस्सलाम और इदरीस अलैहिस्सलाम आसमान पर और खिज़र अलैहिस्सलाम और इलियास अलैहिस्सलाम जमीन पर। हजरत शेख अकबर फरमाते हैं कि खिज़र अलैहिस्सलाम का अयाम हज में इलियास अलैहिस्सलाम के साथ मुलाकात करना बातरीक कशफ मनकूल है। तफसीर खजाइनुल अरफान में मनकूल है कि शेख अबू अमरो बिन सलाह ने अपने फतवा में फरमाया कि हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम अक्सर उलमा और सालिहीन के नजदीक जिंदा है। ये भी कहा गया है कि खिज़र अलैहिस्सलाम और हजरत इलियास अलैहिस्सलाम दोनों जिंदा हैं और हर साल ज़माने हज में मिलते हैं। इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से एक रिवायत है कि खिज़र अलैहिस्सलाम और हजरत इलियास अलैहिस्सलाम हर साल हज के दिनों में जमा होते हैं और बाकायदा हज में सर मूंडते हैं और ये कहकर बाहम रुखसत होते हैं, बिस्मिल्लाह माशाअल्लाह। हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम हर साल हज करते हैं और आबे ज़मज़म पीते हैं। बाज रिवायतों में है कि यही पानी उनको साल भर के लिए काफी हो जाता है। मकामात मुतबरका में वो अक्सर मौजूद रहते हैं। रमजानुल मुबारक अक्सर बैतुल मुकद्दस में गुजारते हैं और जिस जगह हुक्म होता है वहां पहुंचकर लोगों की दस्तगीरी और मदद करते हैं। आम नसरों से हमेशा पोशीदा रहते हैं और बाज मकबूल लोगों को नजर आते हैं। जंगल, समंदर और दरिया पर हर जमाने में लोग उनको देखते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ाहिरी जमाने से उस वक्त तक हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम की लोगों से मुलाकातों के बेशुमार वाक़यात हैं, जिनमें से कुछ चीदा नकल करती हूँ। हजरत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मनकूल है कि सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद आपके सहाबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गिर्द बैठकर रोने लगे तो एक शख्स आया जिसके कांधों पर बड़े बड़े बाल थे। वो दरवाजे के बाजू पकड़कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गम में बहुत रोया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब की तरफ मुतवज्जा होकर कहने लगा, अल्लाह ताला के यहाँ हर मुसीबत का सब्र है और हलाक करने वाली चीज का बदला है और उसी से उम्मीद करो, क्योंकि बड़ा मुसीबत ज़दा वो है जो सवाब से महरूम रहे। और फिर सलाम करके चला गया। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक ने फरमाया कि जरा उसको बुलाओ। तो लोगों ने चारों तरफ ढूंढा लेकिन वो ना मिले। हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हजरत अली करमुल्लाह वजुल करीम से कहा कि ये खिज़र थे, हमारी ताज़ियत के लिए आए थे। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने भी कहा कि हाँ, ये खिज़र ही थे। हजरत औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से एक रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में थे कि बाहर से किसी के बोलने की आवाज सुनकर हजरत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से फरमाया कि जाओ इस बातें करने वाले से कहो कि मेरे लिए दुआ करे। हजरत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जाकर कहा तो उस शख्स ने जवाब दिया कि अल्लाह ताला ने आपको तमाम अंबिया पर ऐसी फजीलत दी है जैसे रमजान को दूसरे महीनों पर। लोगों ने जाकर देखा तो वो खिज़र अलैहिस्सलाम थे। एक रिवायत है
کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے طواف کعبہ کے دوران کسی کو دعا مانگتے اور آہوزاری کرتے سنا تو جا کر دیکھا کہ یہ خضر علیہ السلام تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے حالات میں مروی ہے کہ وہ ایک نماز جنازہ پڑھانے کھڑے ہوئے تو کسی نے آواز دی کہ ٹھہریے، ہم کو بھی شریک ہونے دیجیے۔ نماز کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کو بلایا تو نظروں سے چھپ گئے۔ عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ واللہ یہ خضر علیہ السلام تھے۔ ایک نہایت معتبر سند کی روایت ہے کہ رباح بن عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ عمر بن عبدالعزیز کے ساتھ ایک شخص ان کے ہاتھ پر سہارا لگائے جا رہا ہے۔ جب وہ واپس آئے تو میں نے پوچھا کہ یہ کون آدمی تھا؟ عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا کیا تم نے اس کو دیکھا؟ میں نے کہا کہ ہاں دیکھا تھا۔ عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ تم بڑے صالح آدمی ہو کہ وہ تم کو نظر آ گئے۔ یہ ہمارے بھائی خضر علیہ السلام تھے، انہوں نے بشارت دی ہے کہ مجھ کو حکومت ملے گی اور میں اس میں عدل کروں گا۔ چنانچہ آپ خلیفہ ہوئے اور نہایت عدل و انصاف سے حکومت قائم کی۔ ایک اور روایت ہے، ابراہیم سے منقول ہے کہ وہ کعبے کے صحن میں بیٹھے اللہ کا ذکر کر رہے تھے کہ ایک شخص نے آ کر سلام کیا کہ اس سے زیادہ خوبصورت اور خوشبودار شخص میں نے دیکھا ہی نہ تھا۔ میں نے پوچھا کہ آپ کون ہیں؟ فرمایا تمہارا بھائی خضر ہوں۔ اور پھر ایک ایسا عمل مجھے بتایا کہ جب اس کو پڑھتا ہوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت ہو جاتی ہے۔ حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ میرے والد امام زین العابدین رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک بوڑھا شخص باتیں کر رہا ہے۔ جب وہ بوڑھا شخص چلا گیا تو میرے والد ماجد نے فرمایا کہ ان کو بلا لاؤ۔ میں نے بہت تلاش کیا مگر وہ نہ ملے تو میرے والد ماجد نے فرمایا کہ وہ حضرت خضر علیہ السلام تھے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے بعد تابعین اور تبع تابعین کے بعد بھی بے شمار بزرگوں کی حضرت خضر علیہ السلام سے ملاقات ہوئی۔ تفسیر خزائن العرفان میں منقول ہے کہ محمد بن سماک بیمار ہوئے تو ان کے متوسلین ان کا کارورا لے کر ایک عیسائی حکیم کے پاس علاج کے لیے جا رہے تھے کہ راستے میں ایک صاحب ملے، نہایت خوبصورت چہرہ اور نہایت عمدہ لباس پہنے ہوئے، ان کے جسم مبارک سے نہایت پاکیزہ خوشبو آ رہی تھی۔ انہوں نے فرمایا کہاں جاتے ہو؟ ان لوگوں نے کہا ابن سماک کا کارورا دکھانے کے لیے فلاں حکیم کے پاس جاتے ہیں۔ انہوں نے کہا سبحان اللہ، اللہ کے ولی کے لیے خدا کے دشمن سے مدد چاہتے ہو؟ کارورا پھینکو، واپس جاؤ اور ان سے کہو کہ مقام درد پر ہاتھ رکھ کر سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 105 پڑھو۔ یہ فرما کر وہ بزرگ غائب ہو گئے۔ ان لوگوں نے واپس آ کر ابن سماک سے واقعہ بیان کیا۔ انہوں نے مقام درد پر ہاتھ رکھ کے وہ کلمات پڑھے، فوراً آرام ہو گیا۔ ابن سماک نے فرمایا جانتے ہو وہ کون تھے؟ وہ خضر علیہ السلام تھے۔ حضرت قطب الاقطاب شاہ سید محمد ذوقی رحمت اللہ علیہ کے حوالے سے لکھا ہے کہ اولیاء اللہ خضر علیہ السلام کو زندہ مانتے ہیں، اور زندہ کیوں نہ مانے جبکہ وہ ان سے ملاقات بھی کرتے ہیں، بلکہ بعض اوقات تو حضرت خضر علیہ السلام اولیاء اللہ کو اذکار اور مشاغل کی تعلیم بھی دیتے ہیں۔ سلسلہ صابریہ کی مشہور کتاب اقتباس الانوار میں مؤلف حضرت شیخ محمد اکرم قدوسی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ المعروف غوث الاعظم نے ابتدائی حال میں حضرت خضر علیہ السلام سے بھی تربیت حاصل کی۔ وہ فرماتے ہیں کہ میں 1 سال کامل اسی جگہ تعمیل تعلیم میں مشغول رہا۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت سے ایک سیب کا درخت میرے قریب پیدا ہو گیا۔ عصر کے وقت اس کی ڈالی جھکتے جھکتے میرے منہ کے قریب آ جاتی اور مغرب کے وقت سیب خود بخود ٹوٹ کر گر جاتا۔ میں نے 1 سال کامل اسی سیب سے افطار کیا۔ جب اپنے پیر و مرشد کے حکم کے مطابق ذکر سلطان کو جاری پایا تو اٹھ کر بغداد کی جانب روانہ ہوا۔ ماہ سفر کی 13 تاریخ منگل کے دن اشراق کی نماز کے وقت بغداد میں پہنچ کر جامع مسجد کے برج میں مقیم ہوا۔ وہیں حضرت خضر علیہ السلام حاضر ہوئے اور فرمایا کہ حکم الہی کے تحت حاضر ہوا ہوں، کوئی حاجت ہو تو بتائیں۔ میں نے جواب دیا کہ صرف پیر و مرشد کو میرے آنے کی اطلاع ہو جائے۔ حضرت خضر علیہ السلام نے مجھ سے سوال کیا کہ یا شیخ، تم نے خدا سے عہد کیا تھا کہ میں تیرے ہاتھ سے کھاؤں گا، پھر اس کا انجام کیا ہوا؟ میں نے سب حال گزشتہ دنوں کا بیان کیا۔ حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ 3 صفتیں اللہ تعالیٰ نے خاص مجھے عطا کی ہیں، ایک مکاشفہ احوال زمانہ ماضی اور استقبال ہر ایک چیز کا، دوسری میری نگاہ کا یہ حال ہے کہ جس سمت نظر کرتا ہوں تا کنارہ زمین صاف نظر آتا ہے، تیسری جس عضو کو منظور ہوتا ہے دکھلاتا اور پوشیدہ کر لیتا ہوں۔ آج ہم تمہارے شیخ سے تمہارے سامنے دریافت کریں گے اور کہیں گے کہ وہ کس طرح ہمارے سامنے اپنے جس عضو کو چاہتے ہیں ظاہر کرتے ہیں اور جس عضو کو چاہتے ہیں غائب کرتے ہیں،
یہ کہہ کر حضرت خضر علیہ السلام حضرت ابو سعید مبارک بن علی مخزومی صاحب کے مکان کو روانہ ہوئے اور تھوڑی دیر بعد آ کر فرمانے لگے کہ وہ مکان پر تشریف نہیں رکھتے، کہیں گئے ہوئے ہیں۔ میں نے جواب میں کہا کہ کون سی جگہ، کہ جہاں کا جانا آپ کو معلوم نہیں یا آپ وہاں پہنچ نہیں سکتے۔ یہ جواب سن کر حضرت خضر علیہ السلام خاموش ہو کر چلے گئے اور 3 روز تک میرے پاس تشریف نہ لائے۔ حضرت بابا فرید گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کی حضرت خضر علیہ السلام سے ملاقات کا ذکر صاحبزادہ محمد اقبال صدیقی نے قدیم کتاب عبودیت میں یوں لکھا ہے کہ حضرت بابا جی رحمۃ اللہ علیہ نے خود بیان کیا کہ ایک اتوار کے روز افطار روزہ کے بعد دروازے پر ایک فقیر نے دستک دی کہ لڑکے مسعود جلدی باہر آؤ۔ اس پر میری والدہ نے مجھے بلایا، پیار سے سینے کے ساتھ لگایا اور ضروری نصیحتیں کرتے ہوئے فرمایا کہ جو یہ فقیر کہے سب تسلیم کرنا۔ ان نصیحتوں اور دعا کے ساتھ مجھے باہر بھیجا اور میں اس فقیر کے ساتھ ہو لیا جو ایک بڑا کمبل اوڑے ہوئے تھا۔ اس نے میرا ہاتھ مضبوطی سے پکڑ لیا اور خاموشی کے ساتھ چلنے کا حکم دیا۔ میں نے عرض کیا کہ کچھ کھایا پیا نہیں ہے۔ اس پر اس فقیر نے اپنا بڑا کمبل میرے سر پر ڈال دیا اور مجھے سختی سے پکڑتے ہوئے کہا کہ نہیں مانتا تو کھینچوں۔ میری کیا مجال ہے کہ نہ مانوں، اور ساتھ ہی بے ہوش ہو گیا۔ ہوش آیا تو خود کو دریا کے کنارے پر پایا اور فقیر غائب تھا۔ بے اختیار اپنے خداوند کریم کو یاد کیا، اس کے حضور گریہ زاری شروع کی کہ مولا کوئی سامان کر۔ اچانک دیکھا کہ ایک کمبل اوڑے ہوئے حضرت خضر علیہ السلام میری جانب آ رہے ہیں اور فرمایا کہ اے لڑکے تو پریشان کیوں ہے؟ میں تو تجھے یہاں امر ربی سے لایا ہوں تاکہ تو مشاہدہ قدرت الہی کرے، نیز جہاد بن نفس اور تعلیم و ہدایت میں ترقی کرے۔ اس طرح یہاں قدرت خداوندی سے تیری ملاقات شاہ بحر سے ہوگی جو تجھ سے علم حاصل کرے گا۔ دوستو، شاہ بحر سے مراد پانی کا بادشاہ ہے جس کا ذکر یہاں پہ ہو رہا ہے۔ اس کے بعد تو جس جگہ جانا چاہے آنکھیں بند کر کے اس میں قادریہ پڑھنا تو فوراً اس جگہ پہنچ جائے گا۔ اتنے بیان کے بعد حضرت خضر علیہ السلام تشریف لے گئے۔ دوسرے روز دریا میں جیسے کسی بڑے طوفان کا شور ہوا۔ شاہ بحر اپنے لشکر سمیت حاضر ہوا اور بابا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں آداب بجا لایا۔ بابا صاحب نے اسے اعمال اور اشغال تلقین کیے، پھر بابا صاحب نے وہاں چند دن گزار کر کوچ کیا۔ جوامع الکلم میں حضرت سید بندہ نواز گیسو دراز رحمۃ اللہ علیہ سے روایت ہے کہ آپ نے فرمایا کہ ایک طالب علم تھا جو ہر جمعرات کے دن مدرسے سے غیر حاضر ہوتا تھا۔ جب استاد نے وجہ پوچھی تو کہنے لگا کہ مجھے ہر جمعرات کے دن حضرت خضر علیہ السلام کی زیارت ہوتی ہے۔ استاد نے کہا کیا میری بھی حضرت خضر علیہ السلام سے ملاقات ہو سکتی ہے؟ اس نے کہا جا کر عرض کروں گا، شاید قبول کر لیں۔ جمعرات کو جب شاگرد کی ملاقات حضرت خضر علیہ السلام سے ہوئی تو طالب علم نے نہایت عجز و انکساری سے خواجہ خضر علیہ السلام کے سامنے اپنے استاد کی تمنا ظاہر کی۔ انہوں نے یہ بات قبول کر لی اور کہا کہ 6 ماہ کے اندر ملاقات کروں گا۔ اب استاد اس انتظار میں تھے کہ کب وہ وقت آتا ہے اور خواجہ خضر علیہ السلام کس صورت میں ملاقات کریں گے۔ ایک دن مدرسے میں ایک درویش آیا جو چیتھڑے پہنے ہوئے تھا اور کپڑوں پہ کہیں کہیں غلاظت بھی لگی ہوئی تھی، لاٹھی ہاتھ میں تھی اور سر نیچے کیے ہوئے اس قدر خراب حال میں تھا کہ اس کی طرف کسی نے توجہ نہ دی، بلکہ اسے دیکھ کر سب نے کہنا شروع کیا کہ اے درویش وہیں بیٹھ جاؤ، لیکن وہ آگے چلا آیا۔ وہ طالب علم مجلس میں بیٹھا تماشا دیکھتا رہا۔ قریب پہنچ کر درویش نے کہا کہ مجھے پانی کا کوزہ درکار ہے۔ استاد نے کہا اسے کوزہ بھر کر دے دو۔ جو ہی ایک لڑکے نے اس کے ہاتھ میں کوزہ دیا، اس نے نیچے گرا دیا۔ کوزہ گر کر ٹوٹ گیا اور ان کی کتابیں اور کاغذ گیلے ہو گئے۔ جب طلبہ کی کتابوں پر کوئی شخص پانی گرا دے تو سب جانتے ہیں کہ وہ کیا حشر کرتے ہیں۔ سب لوگ درویش پر برس پڑے، اس کی بڑی بے عزتی کی۔ جب اس واقعے کو 6 ماہ گزر گئے تو استاد نے طالب علم سے کہا کہ وہ میعاد گزر چکی ہے لیکن خواجہ خضر علیہ السلام نہیں آئے۔ طالب علم نے کہا وہ تو آئے تھے لیکن آپ نے ان کی پرواہ نہیں کی۔ جو ایک روز پھٹے پرانے کپڑے پہنے ہوئے ایک درویش آیا تھا اور پانی کا کوزہ طلب کیا تھا، جب اس کو کوزہ دیا گیا تو اس نے گرا دیا، جس سے طالب علموں کی کتابیں بھیگ گئی تھیں اور سب نے ان کو برا بھلا کہا تھا۔ وہ خضر علیہ السلام ہی تو تھے۔ دوستو، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کیجیے اور میرے چینل اسلام ٹرانسفارمز لائف کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ دیے گئے بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے۔ شکریہ۔